बड़े लड़के का नाम स्तंभ था और छोटा जीतू कहलाता था। ये दोनों भारत की बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनी महिंद्रा एंड महिंद्रा में मुलाजिम थे। ये कंपनी 1945 में मुंबई के ताजिर जगदीश महिंद्रा और मशहूर सिविल सर्वेंट गुलाम मोहम्मद ने बनाई थी और उसका नाम शुरू में महिंद्रा एंड मोहम्मद था। मलिक गुलाम मोहम्मद अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट थे। आईसीएस किया और रेलवे अकाउंट सर्विस में शामिल हो गए। रेलवे उस ज़माने में भारत की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन थी। उसका रेवेन्यू इंडिया के टोटल रेवेन्यू का 51% होता था। गुलाम मोहम्मद और जगदीश महिंद्रा दोस्त थे। चुनाचे दोनों ने मिलकर इंडिया की पहली ऑटोमोबाइल कंपनी महिंद्रा एंड मोहम्मद बना ली। ये उर्फ आम में M&M कहलाती थी। उसका मकसद भारत में गाड़ियाँ बनाना था। 1947 में हिंदुस्तान तकसीम हो गया। मलिक गुलाम मोहम्मद पाकिस्तान आ गए और वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान की काबीना में मुल्क के पहले वज़ीर ख़जाना बन गए। पाकिस्तान में तरक्की का पहला 5 साला मंसूबा भी मलिक गुलाम मोहम्मद ने बनाया था। बहरहाल ये 1951 में लियाकत अली ख़ान के कत्ल के बाद गवर्नर जनरल बन गए और बाकी सब तारीख़ है। मलिक गुलाम मोहम्मद के पाकिस्तान आने के बाद जगदीश महिंद्रा ने अपने भाई कैलाश महिंद्रा को साथ शामिल कर लिया और यूँ महिंद्रा एंड मोहम्मद तब्दील होकर महिंद्रा एंड महिंद्रा हो गई। ये कंपनी अब ग्रुप ऑफ कंपनीज़ है और इंडिया की टॉप कंपनियों में शामिल है। इनकी M&M जीप SUV भारत में बहुत मशहूर है। महिंद्रा ट्रैक्टर दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर बनाने वाली कंपनी है। 2024 में उसने $19 बिलियन का कारोबार किया। उसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। आनंद महिंद्रा उस वक्त उसके चेयरमैन और आनंद शाह CEO हैं। ये आज भी मुल्क में लग्जरी SUV, कमर्शियल गाड़ियाँ, ट्रैक्टर और मोटरसाइकिल बनाने वाला सबसे बड़ा ब्रांड है। मैं स्तंभ और जीतो की तरफ वापस आता हूँ। ये दोनों चेयरमैन आनंद महिंद्रा के ऑफिस में टी बॉय थे। ये चेयरमैन और उसके मेहमानों को चाय पेश करते थे। दोनों साफ सुथरे और डिसिप्लिन्ड थे, छुट्टी नहीं करते थे। ज़ाती बर्तनों और ट्रे की सफाई का ख़ास ख्याल रखते थे। चेयरमैन और इनके मेहमानों के मिजाज भी समझते थे। उन लोगों को किस वक्त क्या चाहिए ये जानते थे। आनंद उनसे बहुत खुश था। एक दिन उसने चलते चलते उनसे पूछ लिया, तुम्हारी तालीम कितनी है? दोनों FA पास थे। आनंद महिंद्रा ने इनसे तालीम जारी न रखने की वजह पूछी तो दोनों का जवाब था गुर्बत। ये सुनकर आनंद के जहन में एक अजीब आइडिया आया। उसने मुंबई के बड़े बिजनेस स्कूल के प्रिंसिपल को बुलाया और उससे कहा, तुम और मैं दोनों मिलकर एक तजर्बा करते हैं। मेरे पास 2 टी बॉय हैं, दोनों की तालीम वाजबी है और ये 5,000 रुपये माहाना के मुलाजिम हैं। तुम इन दोनों लड़कों को कॉलेज में दाखिला दे दो। ये मेरिट पर नहीं है, ये आम हालत में कॉलेज में दाखिल नहीं हो सकते, लेकिन अगर तुम इनके दाखिले को प्रोजेक्ट डिक्लेयर कर दो तो ये मुमकिन है। हम ये देखते हैं क्या इस तजर्बे से आम से लड़के की ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। प्रिंसिपल के पास इनकार की गुंजाइश नहीं थी, क्योंकि महिंद्रा ग्रुप कॉलेज का डोनर था और आनंद बोर्ड ऑफ गवर्नर का हिस्सा। चुनाचे उसने हाँ कर दी। आनंद ने अगले दिन स्तंभ और जीतू को कॉलेज भिजवा दिया। कंपनी ने दोनों की तनख्वाह को लोन डिक्लेयर कर दिया और कॉलेज ने प्रोजेक्ट की वजह से उनकी फ़ीस माफ़ कर दी। प्रिंसिपल ने उन दोनों को MBA के 14 तालिब इल्मों के हवाले कर दिया। ये दोनों इन 14 तालिब इल्मों का प्रोजेक्ट थे। MBA में 14 मज़ामीन और स्किल्स थी। 14 स्टूडेंट्स ने इन्हें 14 मज़ामीन और स्किल्स सिखानी थी और उनके पास 2 साल का वक्त था। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, ये दोनों 2 साल कॉलेज जाते रहे और 14 तालिब इल्म इन्हें पढ़ाते और सिखाते रहे। मैं यहाँ आपको ये भी बताता चलूँ, ये दोनों सरकारी स्कूल से पढ़े थे। उनकी तालीम वाजबी थी और ये कंप्यूटर और अंग्रेज़ी नहीं जानते थे, लेकिन 14 तालिब इल्मों ने इन पर मेहनत की और इन दोनों ने भी दिन रात एक कर दिया। और यूँ 2 साल बाद जब नतीजा निकला तो टी बॉयज़ में से एक क्लास में 9वीं नंबर पर था और दूसरा 11वीं नंबर पर। गोया दोनों ने अपने पढ़ाने वाले को भी पीछे छोड़ दिया था। ये दोनों MBA के बाद कंपनी में वापस आए तो आनंद महिंद्रा ने इन्हें HR में भिजवा दिया। HR ने इनका CV देखा, इनकी स्किल चेक की और इन्हें 6 लाख रुपये माहाना पर मुलाजिम रख लिया। उस वक्त तक कंपनी के 1,20,000 रुपये उनके ज़िम्मे थे। उन दोनों ने पहली तनख्वाह पर ये रकम कटवाई और ये टी बॉयज़ से कंपनी में बॉय बन गए। ये 2 साल पहले तक आनंद महिंद्रा को चाय पिलाते थे और ये अब इनके साथ चाय पीते थे। 2 साल के इस छोटे से तजुर्बे ने सिर्फ 2 लड़कों की ज़िंदगी नहीं बदली, उसने 2 ख़ानदानों का मुकद्दर भी बदल दिया।
یہ دونوں آج بھی مہندرا اینڈ مہندرا میں کام کرتے ہیں۔ ان کی تنخواہیں 10 لاکھ سے زیادہ ہیں اور مراعات اس کے علاوہ ہیں۔ یہ اب خود بھی اپنے جیسے لڑکوں کو تعلیم کے لیے فائنانس کرتے ہیں۔ مہندرا اینڈ مہندرا کی دیکھا دیکھی بھارت کی دوسری کمپنیوں نے بھی یہ پروجیکٹ شروع کر دیا۔ یہ بھی اپنے اداروں میں ٹیلنٹڈ لڑکوں کو لیتے ہیں، انہیں اعلیٰ تعلیم اداروں میں داخل کراتے ہیں اور پھر انہیں بہتر پوزیشن پر دوبارہ ملازم رکھ لیتے ہیں۔ اس سے کمپنیوں کی گروتھ میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور سینکڑوں خاندانوں کا مقدر بھی بدل رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے، یہ کام ہم کیوں نہیں کرتے؟ ہمارے دائیں بائیں سینکڑوں ہزاروں ایسے نوجوان ہیں جو غربت کی وجہ سے تعلیم چھوڑ کر محنت مزدوری کر رہے ہیں۔ ہم اگر ان پر ذرا سی توجہ دے دیں تو یہ بچے کمال کر سکتے ہیں، مگر شاید ہمارے پاس وقت نہیں ہے یا پھر ہم یہ نہیں کرنا چاہتے۔ مجھے چند برس قبل انگریزی زبان کے ایک صحافی نے اپنی داستان سنائی۔ یہ میٹرک کے بعد کسائی کی دکان پر ملازم ہو گئے تھے۔ یہ روزانہ گوشت کاٹتے تھے۔ ان کی دکان پر اکثر ایک عیسائی لڑکا گوشت خریدنے آتا تھا۔ وہ کسی ایمبیسی میں ملازم تھا۔ ان کے ساتھ گپ شپ شروع ہو گئی۔ اس لڑکے نے محسوس کیا ان میں ٹیلنٹ ہے، یہ کسائی سے بہتر کام کر سکتے ہیں۔ لڑکے کی منگیتر بھی ایمبیسی میں کام کرتی تھی۔ لڑکے نے منگیتر کو ان کے ساتھ متعارف کروا دیا اور لڑکی نے انہیں انگریزی پڑھانا شروع کر دیا۔ وہ ایمبیسی کے میڈیا ڈپارٹمنٹ میں کام کرتی تھی۔ وہ اپنے ساتھ انگریزی کے اخبارات اور رسائل لے کر آتی تھی۔ ان کے مختلف فقرے اور الفاظ انڈر لائن کر دیتی تھی اور یہ سارا دن گوشت کاٹتے ہوئے یہ الفاظ اور فقرے دہراتے رہتے تھے۔ یہ چھٹی کے بعد انہیں لکھتی بھی رہتے تھے۔ اس زمانے میں ٹائپ رائٹر ہوتا تھا۔ لڑکی کے زور دینے پر انہوں نے شام کے وقت ٹائپنگ کلاس میں داخلہ لے لیا اور سیکھنا شروع کر دی۔ اس نے بھی ان کی گروتھ میں اہم کردار ادا کیا۔ ان دنوں اسلام آباد میں مسلم اخبار نکلا، اسے انگریزی میں ٹائپ کرنے والے چاہیے تھے۔ لڑکی نے سفارش کی اور مسلم اخبار نے انہیں بطور ٹائپسٹ بھرتی کر لیا۔ یہ اب کسائی سے اپنے وقت کے مشہور اخبار میں ٹائپسٹ بن گئے۔ انہیں محنت کرنے کی عادت ہو چکی تھی اور اخبار میں اس زمانے میں مشاہد حسین سید جیسے لوگ موجود تھے۔ یہ ان سے سیکھنے لگے۔ یہ اب صرف ٹائپنگ نہیں کرتے تھے بلکہ ڈائریاں بھی لکھتے تھے اور رپورٹرز کے کہنے پر ان کے نوٹس دیکھ کر خبر بھی بنا دیتے تھے۔ سال بعد رپورٹنگ سیکشن میں جونیئر رپورٹر کی پوسٹ خالی ہوئی۔ اخبار کے پاس زیادہ بجٹ نہیں تھا۔ انہیں پتہ چلا تو یہ ایڈیٹر کے پاس چلے گئے۔ ایڈیٹر نے ایک شرط رکھ دی، ہم تمہیں تنخواہ ٹائپسٹ ہی کی دیں گے۔ انہوں نے یہ آفر قبول کر لی اور یوں آگے سے آگے بڑھتے چلے گئے۔ ان کی اس گروتھ سے قبل وہ دونوں میاں بیوی ملک سے باہر چلے گئے تھے، لیکن وہ اپنے پیچھے ایک خوبصورت اور پھلدار درخت لگا گئے تھے۔ آپ اب دوسری کہانی بھی سنیے۔ ڈاکٹر غلام جیلانی برق ملک کے مشہور دانشور اور پروفیسر تھے۔ مجھے ان کی کہانی ان کے ایک پرانے ساتھی سے سننے کا اتفاق ہوا۔ یہ کہانی کسی کتاب میں نہیں لکھی تھی۔ ان کے بقول پروفیسر صاحب نے انہیں یہ خود سنائی تھی۔ ان کے بقول غلام جیلانی صاحب بچپن میں صرف محمد غلام تھے اور یہ پہاڑی علاقے میں بھیڑ بکریاں چرایا کرتے تھے۔ تعلیم کا ان کی زندگی میں دور دور تک کوئی عمل دخل نہیں تھا، لیکن پھر ایک دن کوئی بزرگ آئے۔ یہ اس وقت ویرانے میں بکریاں چرا رہے تھے۔ بزرگ نے انہیں درخت کے نیچے بٹھایا، درخت کی ٹہنی لی، زمین پر الف لکھا اور منہ سے الف کی آواز نکال کر کہا، بیٹا اسے الف کہتے ہیں۔ پھر با لکھا اور بتایا، بیٹا اسے با کہتے ہیں۔ پروفیسر صاحب کے بقول وہ بزرگ کئی دنوں تک آتے رہے اور مجھے حروف تہجی سکھاتے رہے۔ میں جب زمین پر حرف بنانا سیکھ گیا تو وہ واپس نہیں آئے، لیکن میرے کچے دودھ کو جاگ لگ چکی تھی اور یوں میں زمین پر خشک ٹہنیوں سے حرف بناتے بناتے یہاں تک پہنچ گیا۔ آپ یقین کریں، ہمارے دائیں بائیں ایسے ہزاروں پروفیسر غلام جیلانی برق، جیتو اور ستمش جیسے لوگ موجود ہیں۔ انہیں صرف ہماری ایک نظر چاہیے۔ جس دن یہ نظر پڑ جائے گی اس دن یہ بھی بدل جائیں گے اور ہم بھی۔ آپ یہ بھی یاد رکھیں، انسان بیج ہوتے ہیں، انہیں اگر اچھی زمین اور پانی مل جائے تو یہ کمال کر دیتے ہیں۔ یقین نہ آئے تو تجربہ کر کے دیکھ